अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बात करेंगे ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद वकला 3 दिन के लिए एहतजाज पर हैं। पुलिस का जो है दाखिला बंद किया हुआ है कि कैंटीन में भी नहीं बैठ सकते और हम कोई केस नहीं लेंगे। 3 दिन हमारा एहतजाज है कि जिस तरीके से ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा को गिरफ्तार किया गया। तो जब एहतजाज पर थे तो जज साहब ने क्या कहा उस पर बात करेंगे। दूसरा बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज 8 फरवरी का मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि सब बंद। सोशल मीडिया पर तो ये कैंपेन है, लीडरशिप की कितनी तैयारी है और लीडरशिप इस पर क्या मौकफ रखती है उस पर बात करेंगे। और फिर तीसरा, आज 7 और 8 को जो है मरियम नवाज साहिबा ने वज़ीर आला पंजाब ने जो है बसंत मनाने की हिदायत जारी कर दी है। आज अखबारात में बड़े बड़े ऐड आपने देखे होंगे जो बसंत के हवाले से मरियम नवाज साहिबा की तस्वीर लगकर आए हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा की गिरफ्तारी पर कि जिस तरीके से उनकी गिरफ्तारी हुई, वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपने केस को जो है परसू करने जा रहे थे और उसके दौरान जो है रास्ते में जो है सरीना होटल के पास उनकी गिरफ्तारी की गई। तो जब आज वकला एहतजाज पर थे, जो जस्टिस साहब आए तो उनसे पूछा कि आप लोग एहतजाज पर क्यों हैं, केस पर क्यों नहीं आ रहे। तो उनका कहना है कि हम जो है हमारे वकला गिरफ्तार हुए, हम इसलिए आज एहतजाज पर हैं। इस पर जो है चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या वो वकील हैं, यानी कि ईमान और हादी जो है इस वक्त जो है वकील भी कंसीडर नहीं किए जा रहे। इसलिए कंसीडर नहीं किए जा रहे कि शायद पाकिस्तान में जो बे आवाजों की आवाज बनता है इस फसाइयत के दौर में, उसको वकील कहना भी जो है हमारा निजाम गवारा नहीं कर रहा कि वो वकील भी नहीं है। ठीक है, आपको ईमान से और हादी से 10 इख्तलाफात हो सकते हैं, मैं भी कोई उनकी बहुत बड़ी फैन नहीं हूँ, लेकिन जो इस वक्त जिसम को गिरफ्तार किया गया है, जिस तरीके से जो है केस बनाए गए हैं, ट्वीट करने पर जो है रियासत खतरे में पड़ गई और उसके बाद वो हाई कोर्ट में 3 दिन तक बैठी रही हैं और जैसे ही हाई कोर्ट से बाहर निकलती अपने केस को परसू करने उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और 10 साल की कैद की सजा सुना दी जाती है उसको सुने बगैर। ना ईमान को सुना ना हादी को सुना, उसके बाद आपने 10 साल कैद की सजा सुना दी। उनकी वालदा के मुताबिक हमारा कोई राब्ता नहीं हो रहा उनसे और मुझे डर है कि मेरी बेटी को कत्ल भी किया जा सकता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि उसके लिए आवाज उठाई जाए और वाकई ईमान के लिए आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि ईमान जब जब जिसको जरूरत पड़ी, और बहुत सारे सहाफी भी इस बात की तस्दीक करेंगे कि बहुत सारे सहाफियों को जब वकील नहीं मिलते, सहाफी को बहुत ज्यादा अमीर नहीं होते, उनके पास कोई ज्यादा पैसे नहीं, तो अक्सर जो है बहुत सारे सहाफियों की ये फ्री में वकील जो है ईमान मजारी हर टाइम हाजिर होती हैं। तो ये सूरत हाल है कि आज उसको जो है हमारा निजाम इंसाफ जो है उनको वकील कहने से ग्रेजा कर रहा है कि वो वकील भी नहीं है। तस्दीक कर रहे हैं कि वह वाकई वकील है, बिल्कुल वो वकील हो ही नहीं सकती, क्योंकि जिस तरह के वकला और जिस तरह का निजाम इंसाफ है वहां पर ऐसे लोगों को वकील कहना आप लोगों की जो है तौहीन हो रही है कि हम वो काम नहीं कर सके थे जो वो लोग कर रहे हैं। और खुद जो है रियासत ने जिन लोगों ने गिरफ्तार कराया ईमान मजारी को शोहरत की उस बुलंदी पर पहुंचा दिया है कि लोग जब वो हाई कोर्ट बार में जो है बैठी हुई थी अपनी गिरफ्तारी के लिए, अपनी बेल के लिए, तो वहां पर लोग जा रहे थे, उनका कमरा जो है फूलों से महक रहा था, लोग तस्वीर बना रहे थे। कल एक मैं ट्वीट देख रही थी, किसी के यहाँ बच्ची पैदा हुई, उनका कहना है कि इसका नाम ईमान रखा है ईमान मजारी की वजह से कि ईमान मजारी की तरह मजबूत बने। तो आपने उसको इस शोहरत तक पहुंचा दिया है, तो बाकी पता नहीं अब आप किस किस को शोहरत पर पहुंचाते हैं ट्वीट के जरिए। फिर दूसरा हम बात करते हैं कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज है। 8 फरवरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लगता है कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ है। मैंडेट जिस दिन चोरी हुआ हम भरपूर एहतजाज करेंगे और हर शहर, हर गली, हर कूचा बंद होगा और जो है दुकानें भी बंद होंगी, कारोबार भी बंद होगा। बंद का मतलब बंद होना चाहिए। और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी जो है असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर 8 फरवरी के एहतजाज की तायद की है और ये कहा है कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत सारे स्याह दिन हैं जो हम स्याह दिनों के तौर पर मनाते हैं, लेकिन 8 फरवरी भी एक स्याह दिन में शामिल हो गया। उस दिन कौम बाहर निकले क्योंकि कौम के हक पर शब खून मारा गया है, डाका मारा गया है, दिन दिहाड़े वोट चोरी किए गए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम नहीं लिया, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने भी 8 फरवरी के एहतजाज की काल की जो है उसको कहा है कि हम इसको परसू करते हैं और इसके साथ खड़े हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके साथ खड़ी है, ये नहीं खड़ी, क्योंकि सवाल ये, क्योंकि जो भी एहतजाज की काल होती है, जो भी बयानिया होता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप उसमें तकसीम होती है। बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि एहतजाज हमें नहीं करना चाहिए। एक और जो है हम अपने आप एक और जो है 9 मई बनाना चाह रहे हैं, 26 नवंबर बनाना चाह रहे हैं। हमारे ऊपर पहले ही इतने पर्चे हैं, वर्कर पहले ही पर्चे भुगत रहे हैं, दफा 144 है शहर में नाफिज है, तो कैसे हम लोग निकालेंगे। तो बहुत सारे लोगों से पूछा मैंने कि आप लोगों की तैयारी है एहतजाज की कि नहीं। उनका कहना था कि हम क्या तैयारी करें, लोग निकलेंगे नहीं और फिर जब लोग नहीं निकलेंगे तो हमारा एहतजाज नाकाम होगा, क्योंकि लोगों को हुकूमत ने इतना डरा दिया है कि लोग बाहर निकलते उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है
اور نہ صرف گرفتار کر لیا جاتا ہے بلکہ ان کے گھروں پر بار بار چھاپے مارے جاتے ہیں، تو ہم اپنے حلقے میں جانے کے قابل نہیں رہتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ تو جا کے پھر اسلام آباد بیٹھ جاتے ہیں، تو ہمارے جیسے لوگ یہاں پر ذلیل ہو جاتے ہیں۔ تو آخر میں ہم نے یہی حل سوچا ہے کہ اپنے اپنے حلقے میں جائیں گے، تھوڑے بہت جن سے سلام دعا ہوتی ہے ان لوگوں کو نکالیں گے، اور جتنی دکانیں اپنے محلے کی بند کرا سکتے ہیں ان کو کہیں گے یار 10 منٹ کے لیے دکانیں بند کر دیں۔ اس سے زیادہ نہ ہماری تیاری اور نہ اس سے زیادہ ہم کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے لوگ نہ اپنے کاروبار بند کریں گے اور نہ ہی اپنے بچوں کو جیلوں میں بھیجنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن سوشل میڈیا پر بڑی ہائپ ہے کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا احتجاج کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اگر 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا احتجاج کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس کا ضرور کریڈٹ لے گی کہ ہم نے بڑی تیاری کی ہے، لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی کوئی تیاری نہیں ہے۔ 8 فروری کے احتجاج کو بہت سارے لوگ آن نہیں کر رہے، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں یہ احتجاج نہیں کرنا چاہیے، یہ احتجاج کرنا ایک اور بے وقوفی میں شمار ہوگا۔ جو ہماری بات بن رہی ہے یا ہم بیٹھنے کے قابل ہوئے ہیں، پارلیمنٹ میں ہمارا اپوزیشن لیڈر لگ گیا ہے، تو ان تمام باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ہم پھر ایک مزاحمت والی سیاست کی طرف جا رہے ہیں۔ تو مفاہمت کا راستہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اب بھی دیکھ رہی ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ 8 فروری کا احتجاج بھی ہر ساتھ، اور 8 فروری کو پنجاب میں بسنت منانے کا اعلان کیا گیا ہے، بسنت کی اجازت دے دی گئی ہے کہ آپ پتنگ اڑا سکتے ہیں، جو کئی سالوں سے پابندی تھی، اور کتنا خون خرابہ ہوگا اس کا تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پہلے ہی جو ہے بسنت سے پہلے ہی کئی لوگوں کی جو ہے گردنوں پر ڈور پھر گئی ہے۔ لیکن بسنت اپنی جگہ منانے کی اجازت تو دی ہے، لیکن بسنت منانے کے ساتھ ساتھ آج جو اخبارات میں بڑے بڑے ایڈ مریم نواز صاحبہ کے دیے گئے ہیں، تو میرا خیال ہے اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ آپ نے بتا دیا، اجازت دے دی، بہت تھا کہ آپ کا گل پلازا میں جو ہوا اس کے بعد آپ کے سیلاب کے لوگ ابھی تک گھروں کو نہیں جا سکے، اور لوگ قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہے، مہنگائی روز پر روز بڑھتی جا رہی ہے، لیکن ان حالات میں حکومت جو ہے میڈیا مالکان کو بھرپور نواز رہی ہے۔ میڈیا مالکان کو اس لیے بھرپور نوازا جا رہا ہے کیونکہ ان کے بیانیوں کو زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ٹی وی پر وہی کچھ چلے جو ہم کہہ رہے ہیں۔ ٹی وی پر عمران خان کی تصویر، عمران خان کا نام، پاکستان تحریک انصاف سے ریلیٹڈ خبر، مہنگائی پر خبر، اس طرح کی چیزیں نہ چلائیں تو آپ کے وارے کے نیارے ہیں۔ ورکر کو آپ ٹائم پر پیسے دیتے ہیں نہیں دیتے، ورکر کی سیلری آپ بڑھاتے ہیں نہیں بڑھاتے، لیکن اگر آپ اس کرائیٹیریا پر پورا اترتے ہیں تو آپ کو ہر وقت جو ہے اس طرح کے ایڈ بھی ملیں گے، اور آپ کو مالی معاونت جو ہے بھرپور حکومت کی حاصل رہے گی۔ تو آج بھی آدھے پیج کا ایڈ جو ہے مختلف اخبارات میں جو ہے مریم نواز صاحبہ کی تصاویر لگ کے لگا ہوا ہے، کیونکہ تصویر لگانے کا تو ویسے ہی مریم نواز صاحبہ کو شوق ہے۔ اور ساتھ ساتھ ایک اور پابندی کے اجازت کے ساتھ ساتھ پابندی یہ بھی ہے کہ 132 گانے جس پر پنجاب حکومت نے پابندی لگائی ہے کہ یہ بسنت پر نہیں گائے جائیں گے، اور میرا خیال 132 گانوں پر پابندی جو ہے نقدہ کوکا کی گانے کی وجہ سے لگائی گئی۔ اگر ایک گانے پر پابندی لگاتے تو لگتا ہے کہ شاید ان کو عمران خان سے خوف ہے، لیکن خوف عمران خان کا یہ ایک گانے کی وجہ سے 132 گانے جو ہے پنجاب حکومت نے بین کر دیے ہیں کہ جو بھی ان گانوں کو لگائے گا بسنت کے دنوں میں ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، ان پر پرچے درج ہوں گے۔ تو یہ صورتحال ہے کہ پنجاب میں 7 اور 8 فروری کو جو ہے ایک بڑا میچ ہے، بسنت بھی ہے، اور پھر دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج ہے۔ تو دیکھتے ہیں لوگ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے نکلتے ہیں یا نہیں نکلتے، نکال پاتی ہے، یا پھر لوگ اپنے اپنے گھروں کی چھتوں پر پتنگ اڑا کے جو ہے 8 فروری کا سوگ منا رہے ہوں گے۔ اپنا اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔